हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। वेरी वॉर्म वेलकम टू शो, मैं हूं कामरान शाहिद। पाकिस्तान की मईशत जो है, जिस तरह सियासत जो है तर्जलेली का शिकार है, हुकूमत जो है वो नेग्लिजेंस का शिकार है, हुकूमत नाम की कोई चीज नजर नहीं आ रही, इस तरह पाकिस्तान की मईशत जो है उसका उससे बुरा हाल है। हम जानते हैं कि पिछले 3-4 दिनों में 5% से भी ज्यादा जो है उसकी रुपए की कदर गिरी है डॉलर के मुकाबले में, 5%। और फाइनेंशियल टाइम्स का तजिया मेरे सामने है जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इस वक्त बदतरीन सियासी व इकतसादी बहरान का शिकार है और उन्होंने ये भी कहा कि साबिक प्राइम मिनिस्टर की बदनवानी के इल्जाम मुनाहली के बाद से पाकिस्तान हंगामा खेजी का सामना कर रहा है। हमारा जो करंट अकाउंट खसारा है वो मुसलसल जो है वो खराबी की तरफ बढ़ता जा रहा है, ये फाइनेंशियल टाइम्स जैसे क्रेडिबल अखबार ने इस पर तजिया किया है। इसहाक डार जैसे वजीर खजाना पाकिस्तान में थे जिन्होंने, जिनके पर करप्शन के इल्जाम हैं और आप ये देखें कि जो उन्होंने किया वो तो हमारे सामने है कि इतनी शैलो इकॉनमी साबित हुई है कि इस वक्त एक हल्का झटका बर्दाश्त नहीं कर पा रही। स्टॉक एक्सचेंज जो है वो बिल्कुल मेलोडाउन हो चुकी हुई है, हिल चुकी हुई है और खुद जो है वो लंदन में पड़े हुए हैं अस्पताल के अंदर, लेकिन वजारत से चिमटे हुए हैं, वजारत को छोड़ने को तैयार नहीं है। अभी भी संधि होने की वजह से नवाज शरीफ साहब की उन्होंने छुट्टी ली है। ये पाकिस्तान इकोनॉमिक क्राइसिस की पीक में है, कोई वजीर खजाना नहीं है, लेकिन इसहाक डार का इतना तूती बोलता है क्योंकि वो समझी है नवाज शरीफ साहब के कि उनको हटाने की जरूरत कोई नहीं कर सकता, वो पोजीशन खाली पड़ी है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही, फॉरेन इन्वेस्टर आ नहीं रहा और मजाल नहीं शायद खाकान अब्बासी साहब की कि वो उनकी जगह किसी और को लगा सके। डार साहब पे बात भी करेंगे, पाकिस्तान के खजाने में बात भी करेंगे, लेकिन उससे बढ़कर एयाज सादिक साहब ने जो कल पंडोरा बॉक्स खोला और जिस तशवीश का उन्होंने इजहार किया, आज अवाई मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद हमारे से मौजूद है, उनके साथ इन तमाम डिस्कशन करेंगे। पहले सुन लेते हैं यार सादिक ने क्या कहा असेंबलियों के हवाले से, इसी प्रोग्राम में फिर वापस आते हैं। कुछ सेंस आ जाती है एज अ स्पीकर, यू कैन टेल व्हाट मुझे कुछ लगता है। कैसे? मुझे कुछ लगता है कि कुछ होने वाला है। कैसे लगता है आपको? जो मैं देख रहा हूँ ये मैंने 2002 में भी नहीं देखा, 2008 में भी नहीं देखा, मैं जो अब देख रहा हूँ वो देख के दुख होता है जो कुछ हो रहा है। मुख्तलिफ क्या है इस बार? वो है जो मुझे पसंद नहीं है, जो मुल्क के जो मुल्क के मुफाद में नहीं है। क्या आपको पसंद नहीं है? आप समझते हैं कि कोई जो कुछ हो रहा है वो आपके सामने हो रहा है, पिछले 2-3 महीने में जो कुछ हुआ। आपको लगता है कि ये असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करेगी? अल्लाह करे, इंशाल्लाह करेगी, मगर मुझे नहीं लगता। राइट शेख साहब, कुछ होने वाला है और वो होने वाला है मुल्क के मुफाद में नहीं है और ये असेंबलियां मुद्दत पूरी नहीं करेंगी। बहुत तरस आया आज सादिक साहब के ऊपर, आज भराए हुए थे वो। उस वक्त तरस नहीं आया जब 4 साल मेरा स्पीकर बंद रख के और थोड़े से लम्हे के लिए भी अगर खुल जाता है तो करोड़ों को लोग समझते हैं कि ये हमारी आवाज़ है। निज़ा के आलम में तोबा भी कबूल नहीं होती, फजलुर रहमान कहता है। तो LPR पे असम्बली ऑक्सीजन टेंट लगा हुआ है, कितने हफ्ते जीती है ये इसकी खुशकिस्मती होगी। और मैंने कौमी असम्बली में कहा था कि या सादक जिस दिन तू सच बोलेगा ना तेरी सियासी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। ये आपने कहा था तो वो क्या बोले? फिर उन्होंने आपका स्पीकर बंद ही करना था और क्या करना था? मेरा स्पीकर तो उन्होंने बंद ही करना था। अल्लाह ताला, मैंने कौमी असम्बली में कहा है इनके ऐसे स्पीकर बंद होंगे कि इनके कलेजे फटेंगे। और बड़ी खतरनाक बात कह रहे हैं, वो कह रहे हैं ऐसा कुछ होने वाला है मुल्क के मुफाद में नहीं और असेंबलियां मुद्दत पूरी करती नजर नहीं आ रही। अगर आज इस असेंबली में अचकजई जैसा आदमी कहता है कि फिर काबुल जो है वो अगर आपने फाटा को ये कहा तो उसकी मुखालफत भी आपको मोड़ लेनी होगी, वो भी एक्शन करेगा। जिस मुल्क में गद्दार जो बैठे हों और कहता है कि मेरे साथ जो बैठा हुआ है इससे मेरी बातचीत नहीं, मैं गद्दारों से बातचीत करता हूँ, मैं हाथ भी नहीं मिलाता। अचकजई से हाथ भी मिलाते? मैं हाथ मिलाना भी अपनी तोहीन समझता हूँ। और गवर्नर बनाया हुआ है और वो फाटा से गवर्नर बनाया हुआ है KPK में और वजीर बनाए हुए हैं, सबसे ज्यादा मुफाद ले रहे हैं। पहली दफा एक ऐसा इशू आया था जिसमें गवर्नमेंट को क्रेडिबिलिटी, कोई क्रेडिट मिल सकता था, ये गवर्नमेंट ने पेश किया, अपोजिशन ने तो नहीं पेश किया, ये कायमा कमेटी की रिपोर्ट गवर्नमेंट ने पेश की, रात को कैबिनेट से भी निकाल दी और सुबह असेंबली के एजेंडे से फाटा की बात करें ना, फाटा की बात। अच्छा, का क्या इंटरेस्ट है कि फाटा इस्लाह ना हो? अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वो अफगानिस्तान की जबान बोलते हैं, उनके पास अफगान महाजरीन की सारी सियासत है उनकी, और जब उनको कार्डों की तकलीफ होती है, जब उनको तकलीफ पहुंचती है तो वो विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं। और पाकिस्तान में जितना
جتنا پاکستان کا دشمن عنصر ہے آج نواز شریف ان کے ساتھ میں یہ سوال کر لگا تھا نواز شریف اتنے محب وطن ہے وہ پھر اگر آپ غدار سمجھتے ہیں چکزئی کو تو وہ ان کے ساتھ کس طرح ہے اغوان پالیسی لیکن اس وقت وہ الطاف حسین کے ساتھ بھی آن لائن پہ ہے کون نواز شریف اچھا وہ کیوں بھائی اس کا مفاد ہے کہ اس ملک میں وہ چاہتے ہیں ہم نہیں تو یہ ملک نہیں نعوذ باللہ من ذالک اگر یہ خاندان نہیں ہوا تو یہ ملک نہیں چل سکتا اور وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی ان کی دولت کو شدید خطرات لاحق ہیں اور یو کے اور یہ میں کہہ چکا ہوں یو کے اور دبئی میں ایسے قانون آ رہے ہیں کہ یہ چوری ہوئی لوٹی ہوئی دولت جن جن لوگوں نے لوٹی ہے وہ جواب دیں گے شیخ صاحب لیکن یہ ایاز صادق والی بات جو ہے آپ کو کیا لگ رہی ہے یہ کیوں کہا ہے انہوں نے کہ اسمبلی مدت پوری کرتی ہے دیکھیں میں پہلے دن سے رو رہا ہوں 30 40 40 42 47 ویزے ریزگنیشن ان کے تیار ہیں کن کے نون کے نون کے اچھا وہ پارٹی کو یہ وہی لوگ ہیں انہوں نے بے نظیر کو بھی چھوڑا تھا مشرف کو بھی چھوڑا پھر انہوں پہلے بھی نون لیگ کو چھوڑا تھا پھر نون لیگ میں جو ایک دفعہ بکتا ہے میرے استاد کہا کرتے تھے وہ 100 دفعہ بکتے ہیں بڑی دبس بات ہے یہ تیسری جماعت میں شاہ ماسٹر مجھے کہتا تھا شیخ رشید جو ایک دفعہ بکنا ہے وہ 100 دفعہ بکنا ہے سو یہ بکاؤ مال ہیں کبھی اس منڈی میں کبھی اس منڈی میں یہ موسم خزاں کے وہ پتے ہیں کبھی اس کھیت میں سینچے جاتے ہیں کبھی انتظار کس کا کر رہے ہیں کہ استعفیٰ کب دیں گے ابھی کلیئر نہیں ہو رہا دو چار آئٹم کلیئر ہونے والے رہتے ہیں وہ 15 2 3 ہفتے میں کلیئر ہو جائیں گے کرے گا کون کلیئر حالات قانون کلیئر کرنے جا رہا ہے نا قانون حدیبیہ کا بڑا امپورٹنٹ کیس ہے گو کہ اس میں تیاری انہوں نے ڈانٹا ہے سر اس پہ ہم بات نہیں کر سکتے آپ کو بتائیں پابندی لگا دی کورٹ نے خود اس کی لیڈرشپ وہ خود ہی پیچھے ہو جائے کوئی پتا نہیں اسے پتا کہ سپریم کورٹ میں سے مسئلہ جو ہے ادھر کا ادھر سر پرسپشن یہ ابھر رہی ہے کہ آپ لوگ پی ٹی آئی یہ مل کے استعفے دے کے مارچ کے الیکشن روکنا چاہ رہے ہیں تاکہ سینٹ میں نون لیگ کی اکثریت ہوں اس کانٹیکس میں سارا ہے کہ اسمبلی مدت پوری نہیں کرے گی 40 لوگ اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ مارچ سے پہلے یا تو فیصلہ آ جائے گا نیب کا نواز شریف صاحب کے خلاف یا آپ لوگ جو استعفے دے کے جو ہے اس الیکٹورل کالج کو توڑ دیں گے دیکھیں اگر استعفے دینے کی باری آئی تو اس بات میں بھی وزن ہے پھر کے پی کے کی گورنمنٹ بھی دے گی اور سندھ کی گورنمنٹ بھی دے گی اور یہی تو کہہ رہا ہوں دو اسمبلیاں کم از کم دیں گی تو الیکٹورل کالج چھوٹے گا دو اسمبلیاں دے سکتی ہے میں یہ نہیں کہتا دیں گی یا نہیں دیں لیکن ایسے موسم جو ہے ابر آلود ہے جب آپ کے وزیر روز بھاگ رہے ہوں دیکھو نا قائم والے اشتہاری مجرم فواد حسن فواد ابھی بھی کہتا ہے پرائم منسٹر کو کہ جی میں نے نواز شریف سے پوچھ لیا وہ تو اس پہ چل رہے ہیں میں ایسی بات نہیں کہنا چاہتا حکومت فواد چلا رہا ہے تھرو لنڈن وہ ابھی بھی کہتا ہے جی میں نے پوچھ لیا ان سے اور اب فیصلہ کرنا اس جس طرح کے چوئی نثار اور شہباز شریف کی سیاست کھڑے لائن لگی اب خاقان عباسی نے بھی فیصلہ کرنا ہے کہ اس نے وکٹ کے دونوں طرف کھیلنا یا ایک طرف کھیلنا خاقان عباسی بچارے کی کیا سیاسی حیثیت ہے چلے چوئی نثار کی ایک ہے ورث شہباز شریف کی ایک ہے وہ تو جو نواز شریف صاحب کہیں گے انہوں نے وہی کرنا ہے اس وقت تو سٹپنی پرائم منسٹر تو ہے نا سٹپنی ہے نا لیکن اسمبلیاں توڑ سکتا ہے وہ بھی توڑ سکتا ہے وہ بھی اسمبلیاں توڑ سکتا ہے یہ بھی ذہن میں رہے کہ استعفوں کی جب نوبت آئے اس سے پہلے اصل مسئلہ کیا ہے اصل مسئلہ ہے عبوری حکومت کا الیکشن کمیشن کا اور حلقہ بندیوں کا اتنا سیریس مسئلہ نہیں ہے ممکن ہے پیپلز پارٹی ان کو ووٹ بھی دے دے اور وہ ٹائم بھی گزر گیا اب دیکھیں نا وہ پروویژنل آرڈر پہ آ جائے گا نا وہ تو نوٹیفیکیشن آرڈر پہ پروویژنل آرڈر پہ اگر آ جائے تو بل پاس ہو جائے تو وہ 6 مہینے کا کام پورا ہو جائے گا آپ سر لمبی ٹرم کی کوئی دیکھ رہے ہیں کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہوئی دیکھیں اللہ کرے کیئر ٹیکر نہ آئے لیکن جو بھی کیئر ٹیکر آئے گی وہ لمبی ہی ہوگی کیوں بھائی آف کورس اس نے آ کے کہنا اگر انہی کو لا کے پھر انہوں نے بٹھانا ہے چوروں کو اگر چوروں کا احتساب نہیں ہونا ابھی دیکھیں نا ابھی تو کیس 70 لوگوں کے کیس جو ہیں پائپ لائن میں انویسٹیگیشن میں ہیں جو کہ امپورٹنٹ لوگ ہیں اور ان کیسوں کو کم از کم 2 3 6 مہینے سال تو لگے گا نا لیکن بہتر بات یہی ہے کہ اس وقت اگر الیکشن ہو جائے تو ایک فضا بنی ہوئی ہے اور اس میں مجھے پورا یقین ہے کہ عمران خان کو زیادہ فائدہ پہنچے گا شیخ صاحب نواز شریف صاحب کی پارٹی آپ کہہ رہے ہیں 30 40 استعفے تیار ہے لیکن ٹوٹی نہیں ابھی تک شاید خاقان عباسی جو ہے وہ نہ اسٹیبلشمنٹ کی بات پہ چل رہے ہیں نہ وہ کسی اور کی بات پہ چل رہے ہیں وہ نواز شریف صاحب کے حکم پہ چل رہے ہیں خواہ فواد حسین فواد کے تھرو حکم آ رہا ہے لندن سے جہاں سے بھی آ رہا ہے شہباز شریف نے بھی بغاوت نہیں کی چوئی نثار نے بغاوت نہیں کی یہ تو اسٹرینتھ شو نہیں کرتا نواز شریف کی اپنی پارٹی پہ دیکھیں ایک کبوتر دوسرے اڈے پہ جاتا ہے نا دوسرا اڈا تیار ہونا چاہیے ابھی دوسرا اڈا تیار نہیں ہوا اچھا دیکھیں نا کبوتر فضا میں پھرتا رہتا دیکھتا ہے کہ کدھر کون کبوتر جو دوسری چھت تیار نہیں ہوئی ابھی دوسری چھت تیار نہیں ہوئی اور دیکھنا ہے کہ وہ چھت کانوں کی ہے بانس کی ہے کس چیز کی ہے لوہے کی ہے جس چیز کی چھت ہے سو یہ کبوتر بڑا ہوشیار ہے دیکھیں یہ 7 7 8 8 ووٹوں سے
दो तहाई अक्सरियत मंजूर वटों ने दो तहाई अक्सरियत को शिकस्त दे के हुकूमत बनाई। ये मुस्लिम लीग ही खुले डिले से लोग होते हैं, ये कोई इतना नहीं देखते, इनके इनका सारा दारोमदार अपने डीएसपीओं, अपने पटवारियों, अपने फसल को, अपनी काश्त को, क्योंकि इस वक्त मुल्क का सबसे बड़ा मसला 180 रुपए का गन्ना जो 140 में ले रहे हैं वो, उनके नजदीक ये मसला जो है ये बहुत बड़ा बर्निंग मसला है। और है भी उनके नजदीक जो गंदम खरीदी गई और गल सड़ रही है जिस कीमत पर भी खरीदी गई, बड़ा मसला है। लेकिन जहां तक नवाज शरीफ की सियासत का मसला है, मैं नवाज शरीफ की सियासत को फारग देख रहा हूं, चाहे आप लोग उसको जहां मर्जी देखें। और वो जेल में जाके भी आपके ख्याल में सियासी तौर पे सर ना वो गांधी है ना वो नेहरू है, और जेल में जाके अगर आप ये समझते हैं तो ये मुस्लिम लीगी जो है इससे सियाना सियासी परिंदा कोई नहीं होता, ये भांप लेता है। इन्होंने जिधर जिधर इकदार जाना है, मुझे एक बात याद आ गई, एक जंग के MNA थे, अभी उनका नाम याद आ जाएगा, बड़ा बिस्मिल्लाह इस तरह वो फैसल या तो नहीं है जी, नहीं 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 नहीं, अहले तशी से उनका बड़ा रगबत थी और इसका अच्छा चलें जो भी थे तो वो असम्बली में कहता हजूर जनाब जान की अमान पाऊं तो मैं एक ऐसा मेंबर हूं जो पहली दफा गया तो भुट्टो ने मुझे सीट टिकट दे दिया, फिर मुझे DC बुलाया उसने कहा टिकट दे दिया, तो मैंने कहा वजह क्या हुई आप, कहता मैंने कभी असेंबली में ये भी नहीं कहा कि AC हल्का कर दो ठंड लग रही है, ये भी नहीं कहा कि जनाब अली दरवाजा खोल दो गर्मी लग रही है, भुट्टो को पता था इसकी जुबान ही नहीं है, बेजुबान मेंबर है। देखा ना 344-41 मेंबरों में कितने लोग हैं जिनकी शिनाख्त है। अभी मैं जा रहा था कुछ दिन पहले इमरान खान के साथ जलसे में, दो बंदे आके मेरे साथ बैठ गए, मैं समझा ये कोई IB-IB के बंदे हैं, मैंने इनको कहा उधर होके बैठे उधर पर उस तरफ बैठो है जी, उन्होंने कहा शेख साहब बड़ी बड़ी बुरी बात है, हम आपके कुलीग हैं, हम MNA हैं। मैंने कहा माफ कर देना भाई, ऐसे भी MNA हैं जिनको MNA ही नहीं पहचानता कि ये MNA है, वो TV वगैरह पे नहीं आते ना, TV पे आने के अलावा भी कोई उनका रोल ही नहीं है असेंबली में, TV पे आना ही एक बात नहीं है, कोई अपने आके कोई रोल हो उनका, कोई एडजर्नमेंट मोशन हो। शेख साहब आपके ख्याल में ये सारा एपिसोड जमहूरियत के लिए एक बड़ा नेगेटिव नहीं हुआ, सब कुछ डिस्टेबलाइज हो गया, देखे ना अब हुकूमत खत्म होने वाली थी, ये नैब का केस चलता, नवाज शरीफ साहब थ्रू प्रॉपर चैनल फारिग होते, वो मानता ही नहीं है कि मैं प्रॉपर चैनल फारिग हो रहा हूं, तो कह रहा है अदलिया मेरे खिलाफ जा रही है, देखे ना वो 5 रुकनी जजों के फैसले को उसने मुंह पे मारा, उसने कहा अक्सरियत मेरे साथ है, मैं रहबर हूं, मैं लीडर हूं, मैं बनाऊंगा प्राइम मिनिस्टर किसको बनाना है, मैं दूंगा टिकटें किसको देनी है, और वो मजलिस शूरा जिसका कभी भी उसने इजलास नहीं बुलाया, और वो सारे लोगों को उसने, सर वो इंतकाम की सियासत पे आया है, इंतकाम की सियासत में वो फौज के गले पड़ रहा है, अदलिया के गले पड़ रहा है, या फौज उसको गले पे ले ले तो या उसको उतार फेंके, ये फैसला किस हद तक जा सकते हैं नवाज शरीफ साहब अगर आप समझ रहे हैं, क्योंकि उनका तो अगर चैप्टर क्लोज हो गया तो उनके पास अब कुछ नहीं रहा बचाने को ना, तो फिर किस हद तक सियासी तौर पर जा सकते हैं? देखिए सियासी तौर पर जिस हद तक जा सकते हैं वो जा रहे हैं, और शेख साहब इलेक्शन जीत गए मार्च का सेनेट का, फिर तो जो चाहे करेंगे 2/3 मेजोरिटी हो जाएगी, कर लें देखें, वो तो ये कहते हैं, वो डराते हैं कि हम आएंगे तो ये होगा, हम आएंगे तो ये होगा, हम आएंगे तो ये होगा, और जजेस तो माथे पे हाथ मार रहे थे, यार कोई लाओ कोई चीज है तुम्हारे पास, उनके पास है ही कुछ नहीं, उनके पास दिखाने के लिए है ही कुछ नहीं, अब ये फड्डा डालने जा रहे हैं, खुद तो डूबे थे सनम, अपने भाई को भी ले डूबे हैं, अब मैं नहीं समझता कि शहबाज शरीफ की भी इस मुल्क में कोई सियासत। सर सारे मॉल टाउन जो है वो खत्म हो जाएगा, दब जाएगा, या उसके ऊपर बहुत बड़ी प्रोटेस्ट होगी, शहबाज शरीफ के इस्तीफे तक चलेगी? देखें मैं जिस डॉक्टर तायरुल कादरी को मिलके आया हूं, उसका बलबला, उसका जोश, उसका तंतना, उसका दबदबा हमारा तो बहुत स्ट्रांग है, एंड ही वॉन्ट टू फाइट एट एनी कॉस्ट, और हम सारे उसके साथ हैं। अच्छा, मैं जिस तायरुल कादरी को मिलकर आया हूँ उसका अजम जो है वो जवान है, कल का मैं किसी कुछ कह नहीं सकता। आपकी सारी प्रेडिक्शन को वैसे रद्द कर दिया चौहान निसार साहब ने, क्या कहा उन्होंने? खैर वो जो लव्ज यूज की, मैं वो लव्ज यूज ही करूंगा, लेकिन कहने का मतलब था कि आप जिस तरह प्रेडिक्शन करते हैं ये हो जाएगा, वो टूट जाएगा, ये फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाएगा, उसमें से कुछ नहीं हो सका। उन्होंने खैर इसमें भी तनकीद की कि आप इमरान खान के साथ मिल गए, कल तक इमरान खान और आपके ताल्लुकात, उसमें बात नहीं कर रहा, लेकिन सारी प्रेडिक्शन उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही सारी गलत साबित हुई है। मैं भी इधर नून लीग भी इधर, नून लीग भी नहीं टूटी कुछ। देखें गुजारिश ये है कि मेरा ख्याल था कि शायद उसके अंदर कोई गैटस हैं, कुकरज करेगा, वो तो लेटा हुआ राजपूत निकला, मेरा तो ख्याल था वो कोई स्टैंड लेगा, और बंदे भी सारे उसके घर के बाहर मरे, ये 3-4 बंदे उसी के घर के बाहर मरे, मेरे घर के आगे तो नहीं मरे, मेरे आगे मरे होते तो मैं जनाब अली जाके पेश हो जाता,
कि हाँ जनाब मेरे घर से मिले। बाकी मैंने प्रेडिक्शन, मैं कोई ज्योतिषी नहीं हूं, मैंने कहा था ताबूत निकलेगा और मैंने एक शख्स के खिलाफ केस दायर किया, वो नवाज शरीफ था 62-63 का। बाकियों के केस लगे हुए हैं, बाकियों के केस लगे हुए हैं, मेरा निशाना बिल्कुल ठीक लगा, एक गोली का सियासी पिस्तौल था, वो फिरे जो मर्जी, दूसरा मेरा उदैबिया केस है, ठीक लगेगा इंशाल्लाह ताला। तो शेख साहब पूरी शरीफ फैमिली माइनस हो जाएगी? पूरी शरीफ फैमिली माइनस हो जाएगी, 11 लोग। अगर ये केस एडमिट हो जाता है, फिर आप ये कहें अगर ये केस एडमिट हो जाता है, ये सारा कंपाइल केस है, इसमें किसी बहस की जरूरत नहीं है, इसमें किसी गौर और गौस की जरूरत नहीं है, इसमें सारे चेक नंबर हैं, इसमें सारी शातें मौजूद हैं, इसमें वो सईद भी अब मौजूद है जो नेशनल। तो सर इस मुल्क का क्या हुआ है कि इतनी बड़ी पार्टी, मुल्क का इतना बड़ा जुल्म होने जा रहा है जो उसका कुछ नहीं। आप सुन रहे हैं कि इतना डॉलर जो इसने झूठा डॉलर 440 अरब रुपए का कर्जा 10-15 दिनों में बढ़ गया। अगर ये डॉलर लोग कह रहे हैं 120 पे चला जाएगा, ये रियासत ने भी तो चलना है। अब रियासत इस तरह कंटूटों के हवाले तो नहीं की जा सकती ना। साबित हो गया जब मैं कहता था कि जनाब ये जाली, ये अकाउंटेंट है, ये इकोनॉमिस्ट नहीं है, डार अकाउंटेंट है, और वो नोशी रहमान साहब। उस पे आता हूं भी मैं डार पे ऐसे इकबाल ने कहा है, वो सुन ले जरा। ऐसा नहीं, बहुत तनकीद हो रही है साग डार साहब के ऊपर। एक तो उनकी क्रेडिबिलिटी मजरू हो गई, एक वो यानी कि हैरान कुन बात है कि वो वजीर खजाना है, उन पर करप्शन के चार्जेस हैं, वो अब्सकॉन्डर हैं, मफरूर हैं, इश्तिहारी हैं, उनकी जायदाद, उनके जामिन की जायदाद कुर्की का भी ऑर्डर है। लेकिन सियासी लिहाज से बेहसी और बेशर्मी की इंतहा है कि अभी तक ना उन्होंने कहा कि मुझे हटाओ इस पोस्ट से, और ना इस पाकिस्तान में करता धरता जो सियासी लीडर्स हैं उन्होंने कहा कि इस बंदे को उठा के बाहर फेंको, बल्कि वो नवाज शरीफ साहब ने उनको दिल से लगाया हुआ है। इस तरह वो समधी को दिल से लगाने का हक है, एज इफ के पाकिस्तान जो है वो सियासी ससुराल हो गया किसी का, ना कि पाकिस्तान की आवाम की स्टेट। सुनते हैं जी आज इसहाक एहसन इकबाल साहब किस तरह डिफेंड में आए हैं जब फाइनेंशियल टाइम्स ने धजिया उड़ा दी पाकिस्तानी इकॉनमी की, डार पे हमले हो रहे हैं चारों तरफ से डार साहब पे। ऐसा इकबाल साहब ने कल क्या कहा सुनते हैं। जो अपोजिशन वाले हैं इनके मुंह को खून लगा हुआ है, हर किसी को ये गालियां देते हैं, हर किसी के ऊपर ये किरदार कुशी करते हैं। तमाम सियासी जमातों को समझना चाहिए कि पाकिस्तान को इस वक्त धरनों की जरूरत नहीं है, पाकिस्तान को इस्तेहकाम की और तरक्की की जरूरत है। 5 महीने पहले इंतखाबात से इस किस्म के धरने देने का मकसद है कि इंतखाबात को सबोताज किया जाए और इलेक्शन में खलल डाला जाए और तवील मियाद की निगरान हुकूमत लाई जाए। लंबी हुकूमत आती है किसी भी बहाने से, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट से इजाज़त लेके लाई जाए, वो अगले इंतखाबात की साख को बुरी तरह मजरू कर देगी। पूरी दुनिया में जो फाइनेंशियल सर्कल्स हैं वो इसहाक डार साहब की खिदमात को बेहद सराहते हैं कि उन्होंने नहायत मेहनत के साथ पाकिस्तान की डूबती हुई मईशत को अपने पैरों पे खड़ा किया था। इसहाक डार डिजर्व्स ए मेडल, नॉट दिस ह्यूमिलिएशन दैट वी आर गिविंग हिम। यार कमाल है भाई। वैसे भाई आपके मुंह को तो खून लगा हुआ है, मेडल डिजर्व करते हैं डार साहब। देखें ये वही लोग हैं जो जियाउल्लाह के आगे नाते पड़ा करते थे। अहसन इकबाल साहब ये सारी पार्टी आप ये देखें, ये इश्तिहारी है, कायमों की पैदावार है। इन कायमों की पैदावार से इस मुल्क में क्या निकलना है? ये कहते हैं जनाब ये तो पहले भी 2025 का प्रोग्राम बना रहे थे, अब इन्होंने कल कहा कि सी पैक के बड़े मसले हैं। सी पैक सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, पाकिस्तानी साथ हैं, चीन के लिए भी बहुत बड़ी इसमें एक प्लस पॉइंट है। ठीक है, ये जो हमने 43,000 एकड़ जगह दे रहे हैं 44 साल के लिए, मामूली बात नहीं। सिर्फ डार साहब पे कोई तरकीब कर रहे हैं। डार साहब को मैंने लंदन में जाके पूरी कोशिश की, सारे मीडिया को कहा, किसी ने उसको अस्पताल में देखा है? सारे मीडिया को मैंने कहा, आई स्वेयर माय अल्लाह, उन्होंने कहा जी किसी ने तस्वीरें आई हैं, बस तस्वीरें तो पाकिस्तान पता नहीं यहां से ही बना के लोगों ने पहले रखी हुई है, जिस जिसका नैब में केस होगा वो यही एक तस्वीर बना ले। और मैंने तो उस दिन जस्टिस जावेद इकबाल साहब को कहा कि एक अच्छा सा अस्पताल यहाँ बना दें बजाय इसके कि नैब के अस्पताल उधर जाएं, तो ये सारे इनका यही इलाज हो, यही तस्वीरें बन जाए। और मैंने कई लोगों को 2 दिन के लिए मैं लंदन गया, लंदन के स्टोरों में फिरते हुए देखा, नाम लेना मुनासिब नहीं है। ठीक है, ये जो सेहत के बहाने से यहाँ गए हैं कि मेरी कमर में दर्द है और मेरी लात में दर्द है, मेरे फलां, मैंने इनको स्टोरों में फिरते देखा खुद अपनी आंखों से। वो कह रहा डार को मेडल मिलना चाहिए। हाँ मेडल मिलना चाहिए, कई लोगों को मेडल मिले हैं इस मुल्क में। हाँ जी, मेडल मिलने के बाद मैं समझता हूँ डार ने इस मुल्क की इकॉनमी का डिजास्टर किया है, और 70 सालों में 40 अरब कर्जा है और 4 सालों में 35 बिलियन डॉलर कर्जा है। ये मुल्क इकोनॉमिकली बहुत बड़े डिजास्टर में फंस जाएगा। इस रियासत को बचाने के लिए फौज को, सियासतदान को और
ججز کو سر جوڑ کر بیٹھنا چاہیے کہ اس بحران سے اس ملک کو کیسے نکالے, اور سال چھ مہینے بعد آپ کی قسطیں آ جائیں گی اور اس ملک کو نہیں چل سکے گا. نواز شریف یہی چاہتا ہے. اور فوج کو نہیں آنا چاہیے. جی بالکل نہیں آنا چاہیے. وہ تو چاہتا ہے کہ فوج آئے, اکانومی کا ڈیزاسٹر ہو. وہ کہے جی میں تو جناب علی سی پیک بنا رہا تھا, میں تو جناب علی وہاں جتنے وہ ملتان والے کو بھی انہوں نے پھانسی دینی ہے, میٹرو والوں کو, ریل منسٹر کو تو انہوں نے دے دی ہے پھانسی, چین والوں نے 440 لوگوں کو پھانسی دی ہے, اور میں نے ان کو کہا کہ کلپ یہاں بھی بھیجا کرو تاکہ یہاں چائنا والوں کو میں نے اس امبیسڈر کو کہا کہ کلپ ادھر بھیجو جس ریلوے منسٹر کو وہاں پھانسی ہوئی ہے کہ یہاں پتا لگے. تو سعد رفیق صاحب کو ڈرا رہے ہو. ڈرنے تو ذات اللہ کی ہے. میں نے تو پیراگون کا مسئلہ نہیں بنایا, میں نے تو ٹوئن سٹی سے یہ پیسے نہیں بنائے, میں نے تو کوئی جناب یعنی لاہور ماڈل ٹاؤن کیا ہوتا پرائز بانڈ چھوڑے نہیں, لاہور ایل ڈی اے کا مسئلہ نہیں کیا, کوئی انشورنس مسئلہ نہیں کیے. جنہوں نے گاجریں کھائی ہیں ان کے پیٹ میں درد ہونا چاہیے, کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ یہ تو کوئی بات نہیں ہے. پھر وکٹری کا نشان بناتے ہیں, ایک چوری میں پکڑے جاتے ہیں, ایک وکٹری. شیخ صاحب میں نے حساب لگایا آپ کا بس چلے, پوری نون لیگ کو پھانسی دے دیں کرپشن چارجز. پھانسی نہیں, پھانسی ذرا زیادتی ہے. عمر قید. اب میرے پاس پھانسی تو نجات ہوگی, مزے کرے ادھر, جھاڑو جھاڑو دے بارکوں شارکوں میں, پانی کا ترکاؤ کریں. ہاں جی پھانسی تو بڑی عزم فارغ ہو گیا لوگوں کا, کمال بات, ہیرو بن کر نکل گئی. اس ملک میں تو یہ بھی ہوتا ہے نا, پوچھتے ہیں کہ کس طرح مرا تھا پھانسی کے وقت, کیا اس کے جذبات تھے. جو تو بڑا جوان آدمی تھا خود اس نے کنڈے کو کھینچا جی, بڑا بہادر آدمی تھا خود اس نے کنڈے کو کھینچا. بھٹو صاحب کے متعلق یہ تھا, حالانکہ وہ اسٹریچر پہ گئے تھے جو اصل اسٹوری تھی, لیکن بڑا بھٹو صاحب سے موضوع نہیں ہے. سر آپ یہ تھے ہمارے آؤٹ اسٹینڈنگ وزراء, نیسر اقبال ہو گئے, خواجہ سعد رفیق. دیکھیں خواجہ احسن آصف صاحب تو بچ گئے اس تاریخ میں. خواجہ آصف بچ گئے. میرا مطلب ہے انہوں نے کیس صبح ہی لگ گیا 3 بینچ کا, اس میں وہ 1 گھنٹے کی مار ہیں. یہ ٹھیک ثابت ہو گیا کہ ان کا وہ وہاں سے 50 لاکھ کتنے لاکھ روپے مہینہ. اپنے آپ اس سے بڑا ظلم دیکھیں کہ ہمارے ملک میں وزیر ہیں اور نوکریاں باہر کرتے ہیں محنت کرنے والے وزیر, اور کبھی دنیا میں یہ سنا ہے کہ باپ بیٹے کا ملازم ہے اور کہتا ہے میں نے کوئی جرم کیا ہے؟ جرم تو نہیں کیا لیکن اخلاق بات عجیب لگتی ہے کہ جرم نہیں ہے. باپ بیٹے کا ملازم ہو سکتا ہے. دیکھیں باپ بیٹے کا ملازم ہو کے کہتا میں نے تنخواہ بھی نہیں لی. ہاں نہیں لی. اس عدلیہ نے بہت احسان کیا تاکہ کیس کا فیصلہ ون سائیڈڈ نہ ہو جائے, انہوں نے ہلکی پھلکی موسیقی پہ رکھا. انہوں نے نہیں کہا کہ عزیزیہ میں کیا تھا, 19 کمپنیاں کیسے تھیں. انہوں نے تو ان کو کیس لڑنے کی مہلت دی. بعد میں انہوں نے نظر ثانی کیس میں انہوں نے پورا پرچہ جاری کیا, ورنہ پہلے تو انہوں نے ان کا لحاظ کیا کہ یار نچلی کورٹوں میں اپنے کیس لڑ لیں. لیکن ان کو شرافت عزت عزیز نہیں ہے, ورنہ جو کچھ اس خاندان کے ساتھ اس وقت بیت رہی ہے میں نہیں سمجھتا کہ کسی عزت دار آدمی کے لیے بڑا کوئی قابل مقام ہے. اور اس پہ اعتراض ہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں میں جیل جانے کو تیار ہوں, کی بیٹی بھی کہتی ہے ہم جیل جانے کو تیار ہیں, اور بھاگیں گے نہیں ملک سے, نہ کوئی اگریمنٹ کریں گے. ان کا عزم تو پورا ہے. دیکھیں میں اس وقت ساتھ ہی تھا جب یہ سارے معافی نامہ لکھ کر بھاگے تھے. اچھا 10 کے 10 بندوں نے دستخط کیے تھے, شہباز نے نہیں کر رہا تھا. شہباز صاحب اڑ گئے تھے. پھر والد نے جو سچی بات کرنی چاہیے, باقی تو ریڈی میڈ دستخط کیے ہوئے تھے بغیر پڑھے کیے انہیں کیے تھے. یہ تو رہ ہی نہیں سکتے, 10 دن نہیں کاٹ سکتے تھے. شیخ رشید احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ایک بریک لیتے ہیں. شیخ صاحب ملک کی بدقسمتی یہ ہے کہ لنڈن میں فیصلے ہونے دیکھ رہے ہیں اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں. خواجہ آصف صاحب, شہباز شریف صاحب, خاقان عباسی صاحب, نواز شریف صاحب کے پاس پہنچ گئے لنڈن میں, اور بڑا اہم اجلاس ہو رہا ہے, اور اس کے اندر جو نواز شریف صاحب فیصلے کریں گے وہ اس ملک کے فیصلے ہوں گے, خواہ وہ پرائم منسٹر نہیں ہے, ڈسکوالیفائی ہو چکا. یہ اس ملک کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے. دو جرم ہیں بہت بڑے. نمبر ایک, نواز شریف نے اپنا پارٹی میں کوئی بندہ نہیں پیدا ہونے دیا تاکہ وہ کرائسس کو لیڈ کر سکے. اور یہ جو چودھری نثار میرے بارے میں بات کرتا ہے, وہ گنڈا سنگھ کو بنا سکتا ہے, چودھری نثار کو نہیں بنائے گا کبھی بھی. ہاں جی وہ رنتو سنگھ کو لے آئے گا, کبھی ان کو نہیں بنائے گا. دوسری بڑی زیادتی جو کی گئی ہے کہ ان کو حکومت سے نکالا بھی گیا ہے اور حکومت بھی یہی کر رہے ہیں, تاثر یہ دے رہے ہیں ہم اپوزیشن میں ہیں اور سارے فیصلے خود کرتے جا رہے ہیں اور سارے معاملے. اور کل دیکھیں نا رانا ثناء اللہ نے, اس بدبودار نے کس قسم کی پریس کانفرنس کی ہے کہ جناب ہم ان وکیلوں سے بھی معاہدہ, وہ فیض آباد کے معاہدے کو رنگ تو کہہ رہے ہیں, ایجنسیاں کروا رہی ہیں, ایجنسیاں کروا رہی ہیں ساری, اور لڑیں گے اب ہم, اور لڑیں گے ہم. اور یہ ابھی لڑنے کا دم خواب ہے آپ کے خیال میں, اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود, اور جس جہاں ملک کھڑا ہوا ہے شیخ صاحب؟ سر جی اب میں کیا عرض کروں, لائیو پروگرام میں منہ سے کوئی بات نہ نکل جائے. یہ جتنے جوگے ہیں وہ سب کو پتہ ہے کیا پدی کیا پدی کا شوربہ, یہ کیا لڑیں گے جی, کیا لڑیں. جو آدمی کرپٹ ہوتا ہے اس کے اندر لڑنے کی
हिस्सा नहीं होती। शेख साहब लेकिन राणा साहब अग्रेसिव तो बहुत है, देखे ना राणा साहब इसीलिए कहता है कि मेरा लीडर नवाज शरीफ है। देखा अब शहबाज शरीफ का मसला खराब हो गया, अब कहता है इस मेरे रेजिग्नेशन का फैसला नवाज शरीफ करेगा। नवाज शरीफ तो चाहता है सारे जाओ कुछ, वो इस्तीफा नहीं, वो इस्तीफा छेड़ है ना, आप लोगों ने चार साल से इस्तीफा। तो अच्छा सर मेरे जहन में वैसे ही आया कि ये भी तो सकता है कि सजा हो जाए उनको, नवाज शरीफ साहब को सुप्रीम कोर्ट तक, और सदर ममनून हुसैन माफ कर दें उनको, ये भी तो सकता है। आप पार्लियामेंटेरियन, आप ज्यादा बेहतर जानते होंगे, ऐसा भी तो हो सकता है सर। बात यह है, हो सकता है ना वैसे ऐसा। देखें मैं इस बात को, वो उस सजा को माफ कर सकता है जो कि एक इखलाकी यानी एक मसला ऐसा हो जिसमें वो महसूस करे, वो खुद भी जिस मरहले में फंसा हुआ है उसी की तकरीरें उसके सामने। सदर ममनून ने खुद कहा कि पनामा वाले लोग, उन्होंने कहा, सुनाए पनामा वाले चेहरों को इतनी इबरतनाक सजा होगी जिन्होंने पनामा में लूट मार की है कि तारीख में उनका नाम है। सदर ममनून साहब एक बदले हुए इंसान है, उनका जमीर जाग चुका है, पार्डन नहीं करेंगे। देखें लाहौर में जमीर को गोली लगी थी बाकी बलोच के साथ, आप उस वक्त पैदा नहीं हुए थे मेरे ख्याल है, पता नहीं पैदा थे, पता नहीं किस साल का वाकया बताया जी। ये जब लाहौर में एक बड़ा नामवर स्टूडेंट था, 60s के में ही होगा, सर मैं तो पैदा नहीं हुआ था, ऑब्वियस ही बात है जी। सो बाकी बलोच बच गया था और जमीर को गोली लग गई थी। अच्छा, सो इस मुल्क में जमीर को गोली लगी हुई है। मफाद का नाम जमीर है, जिसका भाव लग जाता है, जिसका माल बिक जाता है वो जमीर में आ जाता है, और जिसका माल ठुस हो जाता है वो बेजमीरा हो जाता है। शेख साहब शायद खाकान अब्बासी की मौजूदगी में फौज तो पहली बड़ी पावरफुल है इस मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो बिल्कुल मेरे ख्याल से फौज सब कुछ कर रही होगी, सारे फैसले अफगानिस्तान के साथ क्या करना है, इंडिया के साथ क्या करना है, इकॉनमी की मीटिंग्स भी आई थिंक फौज ही कर रही होगी, मतलब इतना बड़ा गैप आ चुका है सियासी लिहाज से, खाकान अब्बासी पे किसने ट्रस्ट करना है? आप एक कैमरा लेके जाएं इस मुल्क के खारजा ऑफिस में, जाएं उनसे पूछें कोई यहाँ है हलचल? इंटीरियर मिनिस्टर खुद कहता है कि ये गोली चौधरी निसार के घर के बाहर लोग मरे हैं, मैं नहीं कह रहा, खुद जरा इंटीरियर मिनिस्ट्री के देखना, चार मिनिस्ट्रियां अहम होती हैं, चार मिनिस्ट्रियां बेसिक अहम होती हैं, कोई ब्यूरोक्रेट काम नहीं कर रहा, कोई फाइल नहीं निकल रही, कोई किसी किस्म का अमल नहीं हो रहा, स्टैंड स्टिल पे सारी हुकूमत खड़ी है, ऐसे लगा इस्लामाबाद में कोई टक शॉप खुली हुई है जिसका जो दिल उठा है। देखिए जो फैजाबाद में एग्रीमेंट हुआ है जिसमें जाहिद हामिद ने इस्तीफा दिया है, वो क्या शो करता है? बोले कि मेजर जनरल एहसन इकबाल साहब वजीर दाखिला के साथ साइन कर रहा है, मतलब ये क्या शो करता है पाकिस्तान में? सर सियासतदानों पर तो ट्रस्ट ही नहीं किसी को। जब बौने लोग छोटे लोग हादसात की वजह से खाना नंबर दो से खाना नंबर एक में आ जाए तो यही कुछ होता है। ये छोटे लोग थे बेसिकली, हादसात और हालात ने इन्हें बड़ी जगहों पर बिठा दिया और उसका यह नतीजा निकला है। अगर उस दिन ना कुछ होता तो फिर यकीनन अगले दिन पिंडी में 6 लाशें आई थी तो पिंडी तो जल जाता जी, 10 जख्मी थे अस्पतालों में। एक किरदार तो कैफर किरदार तक पहुंच गया जो हुआ, क्योंकि उन्होंने चेंज करने की कोशिश की जाहिद हाफिज साहब ने। अनुषा रहमान साहिबा जो इन तमाम मीटिंग में शामिल थी और जो ड्राफ्ट करती रही, उनको पता नहीं किससे बीच में से निकाल दिया। सर देखे अनुषा रहमान का नाम तो पहले दिन से आ रहा है, इन्होंने टेक्निकली क्योंकि उसी ने एम्बेसीज को लेटर लिखे कि हम पांच एम्बेसीज को खत लिखे कि हमने आपकी ख्वाहिश के मुताबिक ये बिल चेंज कर दिया। बिल्कुल, और इज द रियल कल्प्रिट मेरे हिसाब से। मैं समझता हूं कि असल जायद हामद से भी पहले इस्तीफा उसका आना चाहिए, अनुषा रहमान का आना चाहिए, लेकिन उसके पीछे इसहाक डार है, इसहाक डार के पीछे नवाज शरीफ है। सो उसको ये लोग ये सुन के बड़े छंबे हो, आप कह रहे हैं उनके पीछे साकदार है, उनके पीछे नवाज शरीफ साहब है, डिटेल में नहीं जाते, लेकिन अनुषा रहमान ये ज्यादती है, अगर जाहिद हामिद के साथ तो सही हुआ, उनको वो रिपोर्ट शाया होनी चाहिए मेरे ख्याल में। तो रिपोर्ट जो शाया भी हुई है उसमें काली लकीरें फेर के किसी ने, पूरी नहीं शाया हुई इस मुल्क में, जहां पे अनुषा रहमान का नाम था वहां उन्होंने काली लकीर भेज दी है, लेकिन बचेंगे नहीं है, ये बचेंगे नहीं, ये मैं आपको बता दूं। शेख साहब मैं तो हैरान होता हूँ इस मुल्क में, आप भी है मैं भी हूँ, ये कैसा मुल्क है? वो 14 बंदे वहां मारे गए और शहबाज शरीफ इस्तीफा नहीं देते, वो इस बात पर इस्तीफा नहीं दे रहे कि यार वो देखते रहे, उन्होंने कुछ नहीं किया। सर जी ये ऐसा मुल्क है, जब मैंने कहा कि ये आपने पढ़ा है, ये आप क्या कर रहे हो 7B 7C, आप यकीन करें वहां हंगामा हो जाता, स्पीकर ने स्पीकर बंद कर दिया, मुझे कहते हैं ये बकवास है, और मैंने कहा आप नामूसे रसालत से खेलने जा रहे हो, आप खत्म नबूवत के बिल को अमेंड करने जा रहे हो, सब मौलवी बेवकूफ बने हुए थे आज इतनी बातें करते हैं, सबने वोट डाले हुए थे, सबने वोट डाले थे, और अगले दिन जब मैंने बयान रिकॉर्ड कराया जो करोड़ों लोगों में गया तो मैंने कहा कि जुमे से पहले पहले इसकी तरमीम करो वरना मैं आग लगा दूंगा सारे तुम्हारे ऐवानों को, तो मेरे पांव पड़ गए और इन्होंने अमेंड भी किया, पहले कह रहे थे मिस्टेक हो गई। सर ये बड़े झूठे हैं, ये शहबाज शरीफ नवाज शरीफ बुनियाद है झूठ की सियासत की,
اور جو میں نے یا صادق کو کہا تھا ان کے لیے بھی کہتا ہوں جس دن انہوں نے سچ بولا ان کی سیاست کا آخری دن ہوگا. پیپلز پارٹی کا سر کیا پوزیشن دیکھ رہے ہیں آپ؟ عمران خان نے تو انکار کر دیا ان سے الائنس کرنے کو، آپ بھی میں چاہتے ہوئے بھی نہیں کنونس کر سکے، تو ڈیوائڈ تو ہے اپوزیشن. عمران خان کہا زرداری، تو زرداری نہیں تو پھر پیپلز پارٹی بھی نہیں. دیکھیں میری گزارش سنیں، اتنی رعایت تو عمران خان نے پیدا کی ہے کہ اگر زرداری قیادت میں نہ ہو تو اس پہ سوچا جا سکتا ہے. وہ تو نہیں ہٹے گا، عمران خان کہنے پہ نہیں ہٹے گا زرداری. چلو دیکھیں کیا ہوتا ہے. ابھی میرا مطلب ہے اگر حالات ابھی اس قسم کے آ چکے ہیں کہ اگر اپوزیشن کا ایک الائنس بنتا ہے، الیکشن اتحاد کا الائنس نہیں ہوگا، ایک اختلاف اور حزب اختلاف کا جو الائنس ہوگا، میرا خیال ہے اس میں ہمیں ایک دوسرے کے قریب آنا چاہیے. آپ ختم نبوت کی بات کر رہے تھے، آپ کی سٹیٹمنٹ پڑھا تھا، آپ کہہ رہے تھے ختم نبوت قانون ترویج نواز شریف کی مرضی کے بغیر ہو ہی نہیں سکتی. یہ آپ نے کیوں، کس وجہ سے کہا؟ کیونکہ وہ تو ابھی ایکٹیو بھی نہیں ہے پالیٹکس میں اس وقت، مطلب پاور میں. دنیا میں میں انٹرویو دے رہا ہوں، دنیا اخبار کے 15 مارچ کے شمارے میں دیکھ لیں کہ نواز شریف ختم نبوت کے ترمیم کرنے جا رہا ہے اپنے غیر ملکی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے، اور اس نے یہ لکھا ہے کہ میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ ایسا کر سکتا ہے، لیکن یہ جتنی یہ باتیں جن لوگوں نے کی ہیں ان کو میں جھٹلا بھی نہیں سکتا، اور میں یہ بات میری گردن کاٹ دو مان ہی نہیں سکتا کہ یہ اوشا رحمان اور انوشا رحمان کیا پدی کا شوربہ. نواز شریف اتنا بھولا نہیں ہے جتنا شکل سے بھولا نظر آتا ہے. میں گردن کٹوا لوں اگر یہ ثابت نہ ہو کہ یہ سب کچھ نواز شریف کے کہنے پہ ہوا. ویسٹ کو ابلائج کرنے کے لیے، ویسٹ اب تو چھپ رہا ہے کہ دنیا میں جنیوا کی کانفرنسوں میں چھپ رہا ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ، اور ویسٹ میں ان کا اتنا اثر ہے، ان کا اتنا ووٹ ہو گیا ہے، اتنی ان کی سے ہے، اتنی ان کی لابی ہے امریکہ میں، برٹن میں اتنی احمدیز کی لابی ہے برٹن میں اور امریکہ میں کہ ان کا اثر ہے اور ان کو ابلائج کرنے کے لیے. کیپٹن صفدر تو دھرنے والوں کے ساتھ تھے، مطلب وہ تو ان کے ساتھ ساتھ انہوں نے بیانات دیے ہیں، تو انقلاب ہے یہ. تو ابھی نہیں کہتا، ابھی تھوڑے دن باقی ہیں، لیکن میں ثابت کر سکوں یا نہ کر سکوں، ممکن ہے نہ بھی کر سکوں، کہ ایک تو وہ پیسے ہیں جو میں کہتا ہوں 9 بلین کیپٹن صفدر نے اور شیخ آفتاب اور تیسرے آدمی انہوں نے لیے کیبنٹ ڈویژن سے، یہ میں نیب میں لے کے جاؤں گا. کل میں خورشید شاہ صاحب کے دفتر میں گیا تھا، وہاں ابھی ڈاکومنٹ نہیں آئے، انہوں نے شاید روک لیا ہوں. میں اس نتیجے پہ سیاسی طور پہ پہنچا ہوں، الزام نہیں لگاتا کہ کیپٹن صفدر نے پیسے دیے ہیں لوگوں کو. پیسے دیے دیے، یہ جو فیض آباد کا ہوا ہے. میں فیض آباد کا نہیں کہتا، میں آن ہول کہتا ہوں. شیخ صاحب تھوڑا انٹرنیشنل معاملات پہ آ جائیں، اس ملک کو آبویسلی فارن پالیسی اب تو مجھے لگتا ہے فوجی چلا رہی ہوگی، پہلے بھی ان کا بہت انفلوئنس تھا. یہ جو لشکر طیبہ والا معاملہ ہوا، جس طرح اس کے بعد مشرف صاحب بھی سپورٹ میں آ گئے، وہ کہہ رہے میں ملاقاتیں بھی کرتا تھا جب میں آرمی چیف تھا اور بعد میں پریزیڈنٹ بننے کے بعد بھی، آپ کے نوٹس میں ہے یہ کہ لشکر طیبہ کو پاکستان کی طرف سے پوری سپورٹ ہے؟ مشرف صاحب نے ایڈمٹ کیا، کل مجھے بھی انٹرویو دیتے ہوئے ایڈمٹ کیا انہوں نے. دیکھیں لشکر کو کیسے ڈیل کریں ہم، وہ کون ہے ہمارے لیے دنیا میں؟ حافظ سعید صاحب ہو گئے اور شیخ یعقوب صاحب ہو گئے، مکی صاحب ہو گئے، دوسرے لوگ ہو گئے، یہ کوئی ٹیررسٹ گروپ نہیں ہے، یہ کشمیر کی جد و جہد آزادی کے سپورٹر ہیں. یہ وہ کوئی بم پھاڑنے والے یا خودکش حملہ آور یا خودکش حملوں کو حرام سمجھنے والے لوگ ہیں. لیکن اگر مشرف صاحب نے آپ کو انٹرویو دیا ہے، میں مجھے تو امریکہ نے جہاز سے اتارا کہ میرے فون کے اندر سے حافظ سعید کا نمبر نکل آیا. میں تو اس فون کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کے موبائل پہ حافظ سعید کا نمبر ہے، آپ کے موبائل پہ شیخ یعقوب کا نمبر ہے. میں نے کہا میں سیاسی آدمی ہوں، ان میں نمبر ہوتے ہیں. سو دونوں دفعہ ابھی میں کینیڈا گیا تو مجھے انہوں نے، کیونکہ حافظ سعید کو جو انٹرنیشنلی پروجیکٹ کیا گیا ہے، میرا خیال ہے اس میں اس ملی پارٹی کو کچھ کام کرنا چاہیے. لیکن شیخ صاحب پرابلم یہ ہے، ابھی ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان کو فنڈ دیا ہے، کولیشن اس کا 700 بلین سے اوپر آئی تھنک، اس میں ہاف جو ہے انہوں نے کنڈیشنل کر دیا کہ جب تک آپ حقائی نیٹ ورک اور ان سب کے خلاف کاروائی نہیں کریں. دیکھیں یہ اسی طرح کرتے ہیں ہمیشہ، جس طرح پاکستان میں اس وقت تتر بتر حکومت ہے، امریکہ میں بھی پینٹاگون ہوتی ہے، کانگریس ہوتی ہے، دی ہل ہوتی ہے، پریزیڈنٹ ہوتا ہے، اور یہ ٹرمپ کے حالات آپ کے سامنے ہیں جس قسم کے جا رہے ہیں، تھنک ٹینک ہوتا ہے، لابیز ہوتی ہیں. سو پاکستان میں ایسی پابندیاں کو پہلی دفعہ نہیں کہ اگر آپ نے یہ کیا تو آپ کو ملے گا، یہ نہیں کیا تو نہیں کیا گا. پاکستان میں لوگ مینج کر لیتے ہیں الٹی. ہم اس چرچل پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں دنیا کے سیاست میں کہ 3 سپر پاور کے بارڈر ہمارے ساتھ لگتے ہیں. 3 سپر پاور کے،
اور ہم گوادر پر اگر بیٹھ جائیں تو دنیا کی کوئی ٹرانسپورٹ کی نقل و حمل نہیں ہو سکتی. بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ گوادر از اے چرچل پوسٹ آلسو, کہ اگر گوادر پہ ہم 70 ملی میٹر کی ایک توپ لگا دیں دنیا کا کوئی جہاز ادھر سے ادھر نہیں جا سکتا. اور سیکنڈلی ہمارا جو جغرافیہ ہے, ہماری جیو پالیٹکس کا جو ہماری امپورٹنس ہے دو بر اعظموں میں, اس کو کوئی نفی نہیں کر سکتا. اور ایک بہتر پوزیشن موجودہ فوجیوں نے لائی ہے کہ رشیا کے ساتھ بہتر تعلقات کیے ہیں, ایران کے ساتھ بہتر تعلقات کیے ہیں, اینڈ دیٹس اے گڈ سائن. شیخ رشید ہمارے ساتھ موجود ہے, ایک بریک لیتے ہیں. آخری سوال میرا شیخ صاحب, الیکشن ہوتے دیکھ رہے ہیں آپ وقت پہ یا تھوڑی لیٹ ایک دو مہینہ, لیکن ہوتے دیکھ رہے ہیں یا نہیں؟ ابھی تو اس کا جواب میں نہیں دینا چاہتا, لیکن میں 2018 میں الیکشن ہوتے نہیں دیکھ رہا. اچھا, یہ آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ ڈیلیمیٹیشن والے اس کی وجہ سے؟ ڈیلیمیٹیشن اور مردم شماری یہ کیلکولیشن کی بات ہے. میں پولیٹیکل ورکر ہوں, یہ میں کہہ کے تھک چکا ہوں. لوگوں کے ذہن میں یہ بات آنی چاہیے کہ 30 ڈسٹرکٹس کی ابھی صرف فائنل مردم شماری ہوئی ہے, 100 کی رہتی ہے. اور 5% کا اگر اور کوٹا لگنا ہے تو یہ ایسی کہتے ہیں جون جولائی اگست ستمبر میں بھی نہیں ہوتے. سو میرے حساب میں الیکشن 2018 میں نہیں, کبھی بھی نہیں ہوں گے فی الحال. یہ بہت مشکل سوال ہے, بالآخر الیکشن تو کرانے ہی پڑتے ہیں. الٹیمیٹ اس دوران کیا ہوگا؟ حکومت تو مدت پوری, میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ میں جانا پڑے گا اس مدت میں. یہ کہتے ہیں ہم مدت پوری کریں گے, اب اسپیکر بھی کہتا ہے مدت پوری کرنے نہیں ہوگی, اور آپ بھی کہہ رہے ہیں نہیں ہوگی. جب نہیں ہوگی, مشکل لگ رہا ہے نا, اگر نہیں ہوگی تو پھر میرا خیال ہے ایک درمیانی راستہ گورنمنٹ, فوج, سیاستدان, پارٹیاں سپریم کورٹ میں اس کے ایک لیگل حل کے لیے جائیں گی, تاکہ فوج بھی جائے گی کورٹ پہ. فوج کا کورٹ نہیں ہے جی, فوج انڈر دی کمان آف دی 199 یا 192 کے تحت کہ جو سپریم کورٹ حکم کرے اس کے تابع ہے. سر لاسٹ کوشچن, اگر بالفرض سیاسی لحاظ سے پوری نون لیگ مائنس ہو جائے, شہباز شریف صاحب, نواز شریف صاحب, تو سیاست میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ مطلب آپ ہیں پی ٹی آئی, پیپلز پارٹی, یہ پارٹیاں ہوں گی اس سے ملک, یہ باقی اتنی بڑی نواز شریف کی پارٹی کو کوئی تو لیڈ کرے گا نا, خاقان کرے یا کوئی کرے. میرے خیال میں خاقان اس کو لیڈ کرے گا, یہ آؤٹ ہو جائیں گے. یہ خاقان صاحب کی پرفارمنس تو پیتھیٹک ہے اس وقت, پر ایسی ہے نا اس ملک میں. اب وہ جمال ناصر رہتا تو چوہی ناصر کیوں نہیں, چوہی نثار کیوں لیڈ کریں گے؟ چوہی نثار کی صورت حال اب وہ نہیں رہ گئی. اچھے لیڈر ہے, لیڈر ہونا اچھی بات ہے, ڈیسیژن پاور لینا بھی بڑا وقت پہ. اچھا لیڈر وقت پہ ڈیسیژن لیتا ہے, میرا خیال ہے ان میں کرج نہیں ہے ڈیسیژن لینے کی, ہو جائیں تو کوئی برے نہیں ہیں. لیکن عمران خان جو ہیں اس وقت ایک ابھرتا ہوا لیڈر ہے, اور میری خواہش ہے, دعا بھی ہوگی کہ وہ بہتر کامیابیوں کی طرف. بہت شکریہ وائی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید صاحب, ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ ان کے تمام تجزیے ڈس ایگری بھی کر سکتے ہیں اور ایگری بھی کر سکتے ہیں. فرنٹ لائن کامران ٹویٹر اکاؤنٹ پہ آپ ہمیں اپنی فیڈ بیک دے سکتے ہیں. مجھے دیجیے نیکسٹ ویک تک کے لیے اجازت.